बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा तलबात, आज का हमारा टॉपिक है मोटिवेटिंग स्टूडेंट्स फॉर लर्निंग डिफरेंट टेक्निक्स कि हम अपने तलबा तलबात को किस तरह इल्म हासिल करने के लिए तैयार कर सकते हैं, मोटिवेट कर सकते हैं। इसमें सबसे पहले हम ये देखेंगे कि तहरीक का मफ़हूम और नोयत क्या है, मीनिंग एंड नेचर ऑफ मोटिवेशन क्या है। मैं अपनी बात को यहाँ से शुरू करना चाहूँगा कि एक माँ को उस वक्त बहुत ज़्यादा मुश्किल का सामना करना पड़ता है जब वो चाहती है कि उसका बच्चा अपना सबक पढ़े, लेकिन बच्चा सबक पढ़ने के लिए आमादा नहीं होता। वो अपने बच्चे को पढ़ाई की तरफ माइल करने के लिए मुख्तलिफ़ तरीक़ों को इस्तेमाल करने की कोशिश करती है, लेकिन एक दिन वो अपने बच्चे को स्कूल से आते ही पढ़ाई में मशगूल देखकर बहुत हैरान रह जाती है। वो बच्चे से कहती है कि पहले वो खाना खा ले, लेकिन बच्चा जवाब देता है कि वो पहले अपना होम वर्क करेगा, क्योंकि आज उसे उसकी टीचर ने गुड दिया है और वो कल भी गुड लेना चाहता है। यानी हम ये कह सकते हैं कि एक नालायक और सुस्त बच्चा उस वक्त बहुत ज़्यादा मुतहरक दिखाई देता है। उस्ताद की तारीफ़ ने उसे खुशी, कामयाबी का एहसास और इत्मीनान फ़राहम किया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि किस चीज़ ने बच्चे को इस किस्म का रवैया अपनाने पर मजबूर किया, और इसके जवाब में कहा जा सकता है कि सिर्फ़ एक लफ्ज़ ऐसा है जिससे उसके मुतल्लिक़ा रवैये को समझा जा सकता है, और वो लफ्ज़ मुहर्रक या मोटिवेशन है, क्योंकि बच्चा इस किस्म का रवैया उस वक्त इख्तियार करता है जब उसे मुतहर्रक किया जाता है। बस मुहर्रक के बारे में हम ये कह सकते हैं कि ये एक ऐसी क़ुव्वत होती है जो एक फ़र्द को मुतहर्रक कर देती है और उसको उतनी तवानाई फ़राहम करती है कि वो ख़ास तरीके और ख़ास वक्त पर मुख्तलिफ़ गोल्स और मकासद को हासिल करने की कोशिश कर सकता है। मोटिवेशन की एक बड़ी कम्प्रीहेंसिव डेफिनेशन मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि मोटिवेशन इज़ द स्टेट ऑफ एन इंडिविजुअल which prepares the mind of a person towards its destination. We can motivate the students by different ways. Number one, reward. Number two, punishment. अगर हम रिवार्ड के हवाले से बात करें तो खालिक़ कायनात ने भी इंसान को मोटिवेट करने के लिए जन्नत और दोज़ख का तसव्वुर दिया है कि अगर आप अच्छे अमाल करेंगे तो आपको जन्नत मिलेगी, अगर बुरे अमाल करोगे तो दोज़ख मिलेगी। अच्छे अमाल करने के लिए जो जन्नत का तसव्वुर है, ये एक बेहतरीन मोटिवेशन है। और हम में से बहुत से लोग जो हैं वो नेक अमाल इसलिए करते हैं कि उनको जन्नत मिल जाए, और बहुत से लोग बुरे अमाल इसलिए नहीं करते कि वो दोज़ख से बच जाएंगे। यहाँ थोड़ी सी बात मैं करना चाहूँगा कि इस दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जो ना तो जन्नत की मोहब्बत उनके ज़हन में होती है कि वो जन्नत हासिल करना चाहते हैं, और ना उनके ज़हन में दोज़ख का खटका होता है, बस वो सिर्फ़ अपने रब को राज़ी करना चाहते हैं। इस हवाले से डॉक्टर इकबाल लिखते हैं कि जिसका अमल है बेगरज़ उसकी जज़ा कुछ और है, हुरो ख़याम से गुज़र बादाओ जाम से गुज़र। ये एक बुनियादी कंसेप्ट है कि अगर हम किसी को अच्छे काम के लिए मोटिवेट करेंगे तो वो उसकी कारकर्दगी बढ़ जाएगी, जैसे हमने एक बच्चे की एग्ज़ाम्पल देखी है। अब हम ये देखेंगे कि बच्चे को मोटिवेट करने के लिए हम क्या क्या टेक्निक्स यूज़ करते हैं। हाउ कैन टीचर इंक्रीज़ स्टूडेंट्स मोटिवेशन, यानी तलबा के ताल्लुम में इजाफ़े के लिए तहरीक पैदा करने के लिए असातिज़ा का क्या किरदार होगा। आम तौर पर तलबा ऐसे मज़ामीन मुंतखब करते हैं जो उनके लिए फ़ायदा मंद होते हैं और वो उनमें दिलचस्पी लेते हैं। इसके लिए उन्हें थोड़ी बहुत हौसला अफजाई और तहरीक की ज़रूरत होती है। स्कूल में ताल्लुम की बहुत सी सरगर्मियाँ सिखाई जाती हैं जो चंद तलबा के लिए दिलचस्पी का बायस नहीं होती, ताहम स्कूल में इसके लिए मुख्तलिफ़ तरीक़े इस्तेमाल किए जा सकते हैं जिनके ज़रिए तलबा में दिलचस्पी पैदा करने की कोशिशें की जा सकती हैं, जिनमें एक बहुत बड़ा कंसेप्ट जो है वो सज़ा और जज़ा का है। दरहकीकत तहरीक जो है ये एक पेचीदा अमल है
اور ایک تحریک سے ایک طالب علم میں دلچسپی پیدا ہوتی ہے اور دوسرے میں نہیں ہوتی۔ اس طرح تحریک کسی طالب علم کے لیے فائدہ مند ہو سکتی ہے اور ایک خاص طالب علم کے لیے وہ اتنی فائدہ مند نہیں ہو سکتی۔ تاہم محرک کے بہت سے عناصر ایسے ہیں جو ایک استاد تحریک دینے کی حالت کو پیدا کرنے کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ اس میں چند اہم عناصر کا تذکرہ ہم بھی کرتے ہیں۔ سب سے پہلی جو بات ہے وہ ہے خارجی جزا اور سزا، ایکسٹرنسک ریوارڈ اینڈ پنشمنٹ۔ بچوں کو تعلم کے لیے متحرک کرنے کے لیے وظیفہ مثبت اثرات مرتب کرتا ہے، تاہم اس کا کہیں خاتمہ نہیں ہوتا، بلکہ یہ زیادہ اور مزید تعلم کی خواہش پیدا کرتا ہے۔ کارکردگی کے معیار کے مطابق انعام دینا چاہیے۔ استاد کو چاہیے کہ وہ انعام اس وقت دے جب اس کی ضرورت ہو، ہر موقع پر انعام نہیں دینا چاہیے۔ تعلم کو ابھارنے کے حوالے سے جزا اور سزا کے کچھ فوائد بھی ہیں۔ سب سے پہلا فائدہ جو ہے وہ یہ ہے کہ اس سے اشتراک کا جذبہ پیدا ہوتا ہے اور مطلوبہ کام پر زیادہ توجہ دی جاتی ہے۔ دوسرا پوائنٹ اس میں یہ آتا ہے کہ اس کے ذریعے تجویز کو ایک قوت پیدا ہوتی ہے جس سے فوائد حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ اور تیسرا پوائنٹ اس میں یہ ہے کہ اس کے ذریعے دلچسپی اور جوش پیدا کیا جا سکتا ہے۔ اور چوتھا پوائنٹ یہ ہے کہ ان کی بدولت اس کی انا میں اضافہ ہوتا ہے اور اعلیٰ قسم کی اقدار پیدا ہوتی ہیں۔ ایک بچہ جو ہے جو کبھی کلاس میں صرف بیٹھا رہتا ہے، اس نے کبھی پرفارمنس نہیں دکھائی، اور جب وہ کلاس میں اچھی پرفارمنس دکھاتا ہے تو استاد اس کو انعام دیتا ہے، تو اس کی انا میں بھی اضافہ ہوتا ہے اور وہ اپنے آپ کو بہت اچھا محسوس کرتا ہے اور مزید کام کرنے کے لیے موٹیویٹ بھی ہو جاتا ہے۔ اسی طرح جب ہم انعامات کے کچھ فوائد ہیں، اب ہم انعامات کے نقصانات کا بھی تذکرہ کریں گے کہ انعامات کے نقصان کیا ہیں۔ سم ایڈوانٹیجز آف ریوارڈ آر، نمبر 1 ہے جی، یہ ایک طالب علم کو متحرک کرتے ہیں کہ وہ انعام حاصل کرنے کی کوشش کرے، جبکہ ان کے ذریعے طلباء میں صحیح علم حاصل کرنے کا ذوق پیدا نہیں ہوتا۔ دوسرا پوائنٹ اس میں یہ ہے کہ یہ گفتگو میں اشتعال پیدا کرتے ہیں۔ تیسرا اس کا نقصان یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ غلط رویے کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں، اور اسی طرح اس کے ذریعے چند طلباء متحرک ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک کلاس میں جب بار بار مقابلے ہوتے ہیں اور بچے انعام لیتے ہیں تو کچھ بچے جو ہیں وہ پیچھے رہ جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی یہ انعام جو 4-5 پہلے بچے ہیں صرف ان کو ہی ملے گا، اس کے علاوہ جو ہے وہ کسی اور کو یہ انعام نہیں ملے گا، تو اس لیے وہ مقابلے کی دوڑ سے باہر نکل جاتے ہیں۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سزا کے فوائد کیا ہیں۔ ایڈوانٹیجز آف پنشمنٹ آر، نمبر 1 یہ ہے کہ سزا کو مزاحمت کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ نمبر 2 یہ ہے کہ یہ نظم و ضبط کی ایک قسم کے طور پر کام کرتی ہے۔ کئی دفعہ بچے کلاس میں کنٹرول نہیں ہوتے اور استاد کو سزا دینی پڑتی ہے۔ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ وہ نظم و ضبط کے ساتھ بیٹھتے ہیں، اور جو ٹیچر جتنا اسٹرکٹ ہوتا ہے اتنے ہی کلاس میں ڈسپلن اس کا نظر آتا ہے۔ جب کلاس میں ڈسپلن نہیں ہوگا تو استاد کا ٹیچنگ لرننگ پروسیس کبھی بھی افیکٹو نہیں ہو سکتا۔ اس لیے سزا کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ بچے جو ہیں وہ نظم و ضبط کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ اس کو اگر بہتر عمل سمجھا جائے تو یہ قدرتی طور پر مفید ثابت ہوتا ہے، اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے کچھ نقصانات بھی ہیں سزا کے۔ ان کی بنیاد خوف پر ہوتی ہے جو صحت مند جذبہ نہیں ہے۔ اگر استاد کبھی کبھار سزا دے لیتا ہے تو وہ تو ٹھیک ہے، لیکن اگر استاد بہت زیادہ سزا دیتا ہے اور بچوں کے اندر اس کا خوف پیدا ہو جاتا ہے تو وہ ایک اچھا عمل نہیں ہے۔ اور اسی طرح نیکسٹ پوائنٹ آتا ہے جی، اگر طالب علم اس سے خوف محسوس نہ کرے تو یہ اپنی مؤثریت کھو دیتی ہے۔ اور اگر سزا اس کو پتہ ہو کہ استاد نے سزا دینی ہے لیکن اتنی سزا نہیں دینی تو یہ اپنی افادیت بھی کھو جاتی ہے کہ ان کو بچے کو پراپر استاد کا ڈر نہیں ہوتا۔ اس کی وجہ سے ناخوشگوار اور منفی احساسات پیدا ہوتے ہیں جو ناکامی اور ڈراپ آؤٹ کا باعث بنتے ہیں۔ اور اس کے بعد ہے اس کے نتائج ہمیشہ مستقل نہیں ہوتے، کبھی تو جو ہے اس کا نقصان ہوتا ہے اور کبھی نہیں ہوتا۔ اور نیکسٹ پوائنٹ ہے کہ اس کی بدولت استاد کی شخصیت مجروح ہوتی ہے۔ یہ چیز معاشرے کے خلاف ہے، یعنی نقصانات جو ہیں سزا کے ان کا ہم تذکرہ کر رہے تھے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہم بچے کی تعریف اور تنقید کرتے ہیں، یعنی اس کو اپریسیشن دیتے ہیں تو اس کا کیا فائدہ ہوتا ہے، بچے کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے تو اس کا کیا فائدہ ہوتا ہے۔
इस दुनिया में हर शख्स ये चाहता है कि उसके कामों की तारीफ़ की जाए। हर लॉक के तजर्बात इस बात की निशानदही करते हैं कि तारीफ़ तनकीस की निस्बत ज़्यादा मौसर होती है। बच्चों की तारीफ़ मुख्तलिफ़ अंदाज से की जाती है, जैसे उस्ताद की मुस्कुराहट, उसकी अच्छी निगाह और ज़ुबानी तारीफ़ वगैरह। जब उस्ताद कमरा जमात में किसी तालिब इल्म की तारीफ़ कर रहा हो तो उससे मोहतात रहना चाहिए, उसे हर सरगर्मी की तारीफ़ नहीं करनी चाहिए। इल्ज़ाम भी तलबा पर मुहर्रकाती असरात मुरतब करते हैं। अगर एक दफ़ा किसी बात का इल्ज़ाम लगा दिया जाए तो मुस्तक़बिल में उससे बचा जा सकता है। ताहम इल्ज़ाम का मनफी असर भी होता है, इसकी बदौलत गलत रवैये जन्म लेते हैं और इस हवाले से उस्ताद को बहुत एहतियात से काम लेना चाहिए। मुख्तसर ये कहा जा सकता है कि तारीफ़ और इल्ज़ाम मौसर आलात हैं जिनको उस्ताद मुहर्रकात के लिए इस्तेमाल कर सकता है। नेक्स्ट पॉइंट आता है जी, इसमें जिद्दत है, नावल्टी, यानी हर नई चीज़ बच्चे की तवज्जो हासिल करती है और इसमें दिलचस्पी पैदा करने का बायस भी बनती है। उस्ताद को चाहिए कि अपनी तदरीसी तरीके में एक जिद्दत पैदा करे और तालीमी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए अपने सबक को पेश करे। कमरा जमात में बच्चों को मुनज़्ज़म किया जाए और उन्हें ये कहा जाए कि वह अपने मवाद में एक नई चीज़ तलाश करें। इसी तरह मोटिवेशन में बच्चों की दिलचस्पी उभारना ये भी एक अच्छा पॉइंट है। अरोजिंग इंटरेस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स, कि जब मवाद पेश किया जा रहा हो तो उसमें अहम चीज़ ये होती है कि तलबा को पढ़ाई की अहमियत से आगाह किया जाए और उसमें मुमकिन हद तक दिलचस्पी पैदा की जाए। अक्सर असातिज़ा जो हैं जब क्लास में लेक्चर देते हैं तो लेक्चर देने से पहले अगर कोई अहमियत की हामिल चीज़ होती है तो उसका तज़किरा करते हैं कि आज हम एक बड़ा अहम टॉपिक पढ़ने लगे हैं जिससे आपके सामने नई नई चीज़ें आएंगी और ये एग्ज़ामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी बड़ा अहमियत का हामिल है। तो इस तरह बच्चे जो हैं वो सबक में ज़्यादा दिलचस्पी लेते हैं और सबक उनकी दिलचस्पियों के मुताबिक बनाया जाए ताकि वो उसकी तरफ मुतवज्जो हों। इस मकसद के लिए ज़रूरी है कि उस्ताद सबक को हासिल करदा इल्म से मरबूत करे, यानी जो पहले तालिब इल्म सबक सीख लिया हुआ है उसके साथ उसको कोरिलेट करे। उस्ताद ये बता सकता है कि किस तरह इल्म हासिल किया जा सकता है जो मुस्तक़बिल की ज़िंदगी के लिए फ़ायदेमंद हो। उस्ताद तलबा में तहरीक पैदा कर सकता है और उसमें दिलचस्पी को मुमकिन हद तक उबारा जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट आता है जी, तजस्सुस, क्यूरियासिटी, यानी एक माहिर उस्ताद मुख्तलिफ़ तरीक़ों और ज़राए के इस्तेमाल से सबक में तजस्सुस पैदा कर सकता है। साइंस के असातिज़ा अक्सर मुज़ाहिराती तरीक़े को इख्तियार करते हैं और इसकी मदद से तलबा को समझाने की कोशिश करते हैं। उस्ताद तजस्सुस को पैदा कर सकता है और मज़ीद अगले सबक की जानिब रहनुमाई कर सकता है और तलबा को ऐसे मौक़े फ़राहम कर सकता है कि वो मुख्तलिफ़ चीज़ों को दरियाफ़्त करें। इसके बाद आता है जी उस्ताद के पेश करने का तरीका, यानी मोड्स ऑफ प्रेजेंटेशन किस तरह के होने चाहिए कि ताल्लुम में अंदरूनी मुहर्रक को मुख्तलिफ़ तरीक़ों की पेशकारी के ज़रिए पैदा किया जा सकता है। इसमें मज़ीद दिलचस्पी पैदा करने के लिए फ़िल्म्स, मुज़ाहिराती तरीक़े, ट्रिप्स वगैरह का इस्तेमाल किया जा सकता है। ताहम इन सब चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा एहतियात से मनसूबा बंदी करने की भी ज़रूरत होती है कि ताकि कोर्स के मकासद को पूरा किया जा सके। यानी आपने जो भी क्लास में कोई एक्टिविटी करवानी है, मिसाल के तौर पर आप बच्चों के लिए ट्रिप लेके जाना चाह रहे हैं, तो कोशिश ये करें कि आपका जो किताब का मटेरियल है उसके साथ वो कोरिलेट कर रहा हो, तो बच्चे इस तरह ज़्यादा अच्छे अंदाज में सीखेंगे। और तालीम की दीगर सरगर्मियों को भी शामिल किया जाए। कंप्यूटर गेम्स हैं और बनावट के ज़रिए भी या सैमुलेशन जिसको हम कहते हैं के ज़रिए भी तहरीक पैदा की जा सकती है। इसके बाद हमारे आदाफ़ आ जाते हैं। गोल्स हमारे क्या हैं? आदाफ़ मुहर्रक पर असरअंदाज होते हैं और इस बात को बढ़ाते हैं कि आदाफ़ तादाद में बेशुमार होते हैं, इनका कहीं ख़ात्मा नहीं होता। आदाफ़ फ़र्द को मज़ीद काम करने के लिए तैयार करते हैं ताकि वो उनको हासिल कर सकें। अहदाफ़ के बग़ैर तलबा बिल्कुल उस मुसाफ़िर की तरह होते हैं जो चलता जाता है लेकिन उसको अपनी मंज़िल का पता नहीं होता कि उसने कहाँ जाना है। इस सिलसिले में असातिज़ा को चाहिए कि वो तलबा को मुतहर्रिक करें और अहदाफ़, गायत और मकासद जिसको हम एम्स,
گولز اینڈ آبجیکٹیوز کا نام دیتے ہیں کے حوالے سے ان کو بتایا جائے کہ انہوں نے کس طرح کام کرنا ہے۔ اہداف واضح اور بامقصد ہونے چاہئیں۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے جی توقعات، ایکسپیکٹیشنز۔ طلباء یہ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ کیا ہیں، ان کا جائزہ کیوں لیا جاتا ہے اور ان کی کامیابی کا کیا نتیجہ نکلے گا۔ اکثر طلباء ایک کام کرنے میں ناکام ہو جاتے ہیں۔ ایسا اس وقت ہوتا ہے جب انہیں اس بات کا شعور نہیں ہوتا کہ کام کس طرح کرنا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ جب طلباء کو کام دیا جائے تو ساتھ ہی ان توقعات کے بارے میں بتا دیا جائے جو متعلقہ کام کے حوالے سے ان سے کی جا رہی ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ پوائنٹ آتا ہے جی کلیئر فیڈ بیک۔ واضح فیڈ بیک کیا ہوگی کہ لفظ فیڈ بیک سے مراد طلباء کے نتائج کی معلومات ہے۔ اس کے علاوہ اس سے طلباء کی کارکردگی کے بارے میں معلومات ملتی ہیں۔ فیڈ بیک انعام کے طور پر دی جاتی ہیں۔ تعلم کی سرگرمیوں کے حوالے سے طلباء جو اپنی کارکردگی دکھاتے ہیں اس کو فیڈ بیک کے ذریعے طلباء کی معلومات دی جا سکتی ہیں تاکہ ان کی کارکردگی کیسی رہی ہے۔ اگر طلباء کو ان کے مواصلات یعنی آؤٹ کمز نہ بتائے جائیں تو پھر وہ اپنی ممکن کامیابی کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ یہاں موٹیویٹ کرنے کے لیے ایک بہت بڑا پوائنٹ ہے، وہ ہے کہ شخصیت کی عزت، ریسپیکٹ آف پرسنالٹی۔ بالغوں کی طرح بچے بھی عزت نفس رکھتے ہیں۔ اگر کسی بچے کو کمرہ جماعت میں تمام بچوں کے سامنے ڈانٹا جائے یا برا بھلا کہا جائے تو اس کی عزت نفس مجروح ہوتی ہے۔ اس سے بچے میں اعتماد کی کمی ہوتی ہے۔ استاد کو بچوں سے مشفقانہ رویہ رکھنا چاہیے۔ اب ہم دیکھتے ہیں نیکسٹ پوائنٹ ہمارا کیا ہے، وہ ہے کہ حصول اطمینان، توجہ اور جوش پیدا کرنا، سیکورنگ اٹینشن اینڈ کریٹنگ انتھوزیزم، کہ استاد جو ہے بچے کے اندر جوش پیدا کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس کے بعد ہے تحریکی رویے، کہ استاد تعلم سے پیار کے لیے مثبت رویے پیدا کر سکتا ہے جس سے وہ تعلم میں دلچسپی لے سکتے ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ پوائنٹ ہے جی کامیابی بامقابلہ ناکامی۔ متعلم کے ذہن میں کامیابی اور ناکامی کے حوالے سے مختلف توقعات ہوتی ہیں۔ وہ ناکامی کو ایک چیلنج سمجھتا ہے اور کامیابی کے لیے بہت زیادہ کوشش کرتا ہے، اور جب اسے کامیابی مل جاتی ہے تو وہ مزید کامیابیوں کے لیے کوشش کرتا ہے۔ استاد کو چاہیے کہ وہ کمرہ جماعت میں ایسی صورتحال پیدا کرے جس سے طلباء میں کامیابی حاصل کرنے کا شوق پیدا ہو۔ اسی طرح تعلم کے لیے ذاتی تحریک و ارادہ، یہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے جس میں اگر طالب علم نے گھر سے یہ فیصلہ کیا ہوا ہے کہ میں نے اچھے انداز میں اسکول میں جا کے پڑھنا ہے یا کالج میں یا یونیورسٹی میں پڑھنا ہے اور اچھے نمبر لینے ہیں، تو ذاتی تحریک جو ہے وہ بچے کو کامیاب کرانے میں ایک بہت بڑا رول ادا کرتی ہے۔ اے جذبہ دل گر میں چاہوں ہر چیز مقابل آ جائے، منزل کے لیے 2 گام چلوں اور سامنے منزل آ جائے۔ اس کے بعد آتا ہے جی عرفان ذات کی تڑپ، یعنی اپنی ذات کے اندر پائی جانے والی خوبیوں اور خامیوں کو جب بچہ پہچان لیتا ہے اور خود محنت کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے تو یقیناً اس کو اس کی منزل مل جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ہمارا مذہب اسلام جو ہے وہ بھی بطور متحرک ہمیں متحرک کرتا ہے اور بطور محرک کام دیتا ہے۔ اسلام جو ہے وہ ہمیں حصول علم پر بڑا زور دیتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ اسی طرح قرآن مجید میں خالق کائنات نے جو وحی کی جو پہلی آیات نازل کی ہیں وہ بھی کچھ یوں ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقرأ بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم یعلم۔